अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज का ये वीलॉग मेरे लिए करना बड़ा मुश्किल था। उसकी वजह ये है कि गुज़िश्ता 24 घंटों में बहुत सी डेवलपमेंट्स हुई हैं, मसलसल डेवलपमेंट्स होती रही हैं, जो अपनी थी तमाम डेवलपमेंट्स बड़ी अहम थीं। लेकिन जब मैं इस वीलॉग के लिए रिसर्च कर रहा था, तो मसलसल ये डेवलपमेंट्स होती रही हैं और हर डेवलपमेंट बहुत परेशान कुन थी, बहुत कन्फ्यूज़िंग थी। फॉर इंस्टेंस इसराइल ने अमरीका के इत्तहादी एलाय कतर के अंदर फ़ज़ाई हमला कर दिया, जहाँ अमरीका का मशरिक़ वस्ता का सबसे बड़ा अल उदीद एयरबेस एग्ज़िस्ट करता है। फिर सवाल ये था कि इस हमले को क्या अमेरिकन प्रेसिडेंट सैंक्शन करेंगे? और अब से थोड़ी देर पहले अमेरिकन सदर जो हैं, उन्होंने इस हमले की तायद कर दी है। और मशरिक़ वस्ता की तमाम हुकूमतों के अंदर, मुत्तहिदा अरब इमारात के अंदर, सऊदी अरब के अंदर, जॉर्डन के अंदर, इजिप्ट के अंदर एक ज़लज़ले की सी कैफ़ियत है। मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, करना चाहूँगा कि इसकी वजह जो है, वो क्या है। फिर नेपाल के अंदर जो फसादात हो रहे थे, जो स्टूडेंट्स की और जनरेशन ज़ी के प्रोटेस्ट थे सोशल मीडिया के हवाले से, उनसे आप सब वाकिफ़ हैं। बहुत से लोग पाकिस्तान में उसको बहुत ज़्यादा खुशी से और दिलचस्पी से देख रहे थे कि शायद पाकिस्तान में ऐसा हो सकता है। अब से तकरीबन 2 घंटे पहले नेपाल के एम्बेटर्ड प्राइम मिनिस्टर केपी शर्मा ओली जो हैं, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने इस्तीफ़ा उस वक़्त दिया जब मुज़ाहिरीन पार्लियामेंट में घुस गए। 19 या 20 लोग जो हैं हलाक हो चुके थे, लोग पार्लियामेंट में घुस गए प्रोटेस्ट करते हुए और उन्होंने पार्लियामेंट की बिल्डिंग के बहुत से हिस्सों को आग लगा दी। अब नेपाल की जो सूरत हाल डेवलप कर रही है, क्या ये खालिस्तान एक इंटरनल ऑर्गेनिक सिचुएशन है या कोई बैरूनी ताकत जो है वो इसकी बेनिफिशियरी है? ये वो एक ऐसा सवाल था जिसे इन्वेस्टिगेट करने के लिए मुझे बहुत ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ी और मैं इसका एक एनालिसिस जो है वो आपके सामने रख सकता हूँ। पाकिस्तान के हवाले से बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट, एक तरफ तो एमनेस्टी इंटरनेशनल जो है उसकी रिपोर्ट आना, जिसे दुनिया बहुत गौर से देख रही है, जो रिपोर्ट ये साबित करती है पाकिस्तान में मैस सर्वेलेंस के हवाले से कि इस वक्त कम्युनिस्ट चाइना के बाद अगर कोई मुल्क जो है वो मैस सर्वेलेंस को और पब्लिक ओपिनियन को सप्रेस करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए, लोगों के टेक्स्ट मैसेजेस, उनके फेसबुक, उनके ट्विटर, उन तमाम चीज़ों को मॉनिटर करने के लिए अगर कोई मुल्क दुनिया में सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहा है, मेहनत कर रहा है, कम्युनिस्ट रिपब्लिक ऑफ चाइना के बाद, यानी वो इसे कहते हैं, इस वक्त पाकिस्तान है। इसकी क्या इम्प्लीकेशंस हैं, इसके ऊपर भी मैंने बहुत सी मेहनत की। मैंने अपना जो व्हाट्सएप का चैनल है उसके ऊपर ये दोनों जो इसकी पूरी रिपोर्ट है एमनेस्टी की, उसके बारे में डॉन ने जो बहुत अच्छी रिपोर्ट लिखी है, उसको भी मैंने शेयर किया। पाकिस्तानी के हवाले से बहुत कंफ्यूजिंग डेवलपमेंट वो भी थी जब आप देखते हैं कि तकरीबन 24 घंटे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने ऑफिशियल हैंडल पे इमरान खान का जो मैसेज का मिसिंग पार्ट था, जिसका ताल्लुक उनकी अहलिया बुशरा बीबी से था, उसे उन्होंने अपडेट कर दिया है। सवाल ये पैदा होता है कि वो कौन सा ऐसे अनासर हैं जो इमरान खान के मैसेजेस को अपनी मर्जी से एडिट करते हैं और वही चीज़ दुनिया को बताते हैं जो कि वो बताना चाहते हैं, और इस केस में उनकी अपनी अहलिया के हवाले से इंफॉर्मेशन को सेंसर किया गया। तो ये वो तमाम डेवलपमेंट्स हैं। उसके बाद डॉक्टर गिल ने अपने डॉक्टर शहबाज गिल बड़े बाराख़ेज़ किस्म के वीलॉग कर रहे हैं आजकल, बहुत उनके पास इन्फॉर्मेशन होती है। उनका कहना ये है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो हैं, वो एक बार फिर अमेरिका आने की कोशिश कर रहे हैं, ग़ालिबन अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के सेशन के साथ टाइम करते हुए पहले बरतानिया जाएँगे, फिर अमेरिका आएँगे। लेकिन डॉक्टर शहबाज गिल की खबर ये भी है कि शरीफ ख़ानदान भी ये कोशिश कर रहा है कि उनकी डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात हो जाए। और ये जो एक रस्साकशी है, ये कशमकश है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स की, ये भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इसका मैं एनालिसिस आखिर में ऑफ़र करूँगा। उसकी वजह ये है कि मैं पहले सारी चीज़ों का एक बिल्डअप आपके सामने करना चाहता हूँ, और जब उस बिल्डअप के अंदर जो पॉलिटिकल एक बैटल है, ये जो साइकोलॉजी नफ्सियात है ताकत की, जब आपके सामने आएगी, तो पाकिस्तान के अंदर की जनरल आसिम मुनीर और शरीफ ख़ानदान के दरमियान जो इस वक्त टग ऑफ पावर है, या टग ऑफ जो एक बैलेंस ऑफ पावर का झगड़ा है, उसको समझने में आपको बहुत ज़्यादा बेहतर मदद मिलेगी। मैं समझता हूँ कि सबसे जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट इस वक्त हमारे सामने है और पूरी दुनिया के सामने डेवलपमेंट है, वो नेपाल के अंदर आने वाली सियासी तब्दीली है, जिससे बज़ाहिर सोशल मीडिया के ख़िलाफ़ जनरेशन ज़ी सोशल मीडिया पे अगस्त में प्राइम मिनिस्टर केपी शर्मा ओली की जो हुकूमत ने जो पाबंदियां लगाई, जब उन्होंने कहा कि फेसबुक, ट्विटर और ये सारे प्लेटफॉर्म्स ने चूंकि अपने आप को रजिस्टर नहीं किया। ये भी बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ ध्यान में रखिए कि नेपाल की हुकूमत कह रही है ट्विटर को, नेपाल की हुकूमत फेसबुक को कह रही है, यूट्यूब को, सब चीज़ों को कह रही है कि आप अपने आप को रजिस्टर कर लें, लेकिन वो उससे रजिस्टर नहीं करते। तो आपके जहन में सवाल पैदा होता है कि सारे के सारे ग्लोबल प्लेटफॉर्म जो आपके सामने पाकिस्तान में क्या बिहेवियर है, आप देख रहे हैं फॉर इंस्टेंस फेसबुक का, और नेपाल के अंदर फेसबुक का क्या बिहेवियर है, ये भी बजाते खुद एक बहुत बड़ा आपके जहन में क्वेश्चन होना चाहिए। तो आप अपीयरेंसेस आर डिसेप्टिव, उसके ऊपर आप ना जाएं। बहरहाल मैं कुछ फैक्ट्स आपके सामने रखता हूँ जिस तक मैं आपको बता सकूँ
کہ جنریشن زی کی یہ جو پروٹیسٹ ہیں جس میں 19 لوگ جاں بحق ہوئے اور اس کے بعد مظاہرین جو ہیں وہ پارلیمنٹ میں جا گھسے، اب سے بہت گھنٹے پہلے وہاں پہ پارلیمنٹ کی بلڈنگز کے بہت سے حصوں کو انہوں نے آگ لگا دی، اور پرائم منسٹر کے پی شرما اولی جو ہیں انہوں نے ریزائن کر دیا۔ اب وہاں پر ایک ویکیوم پیدا ہو گیا جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جو ایک پاپولر ینگ جنریشن زی کے 35 برس کے جو میئر ہیں کٹھمنڈو کے، بیلن شاہ جن کا نام بتایا جاتا ہے، وہ ان کو ٹپ کیا جا رہا ہے کہ وہ بھی نوجوانوں کی چوائس ہوں گے فار دی پرائم منسٹر۔ تھوڑا سا یہ ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے، جو میری ریسرچ مجھے بتاتی ہے کہ نیپال 2008 کے بعد سے یہ چھوٹی سی ریپبلک جس کی آبادی تقریباً 30 ملین ہے، یعنی اس کی آبادی 3 کروڑ کے قریب ہے، یہ انکریزنگلی انسٹیبل ہے، اس میں کوئی بھی حکومت سٹیبل نہیں ہو پا رہی۔ 2008 میں جب مونارکی ختم ہوئی اس کے بعد سے جتنی بھی گورنمنٹس آتی ہیں وہ تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد کولیپس کر جاتی ہیں۔ کے پی شرما اولی جو ہے وہ 3 دفعہ نیپال کے پرائم منسٹر منتخب ہوئے، اور یہ تیسری ان کی ٹرم تھی جس میں ان کو اس طرح سے ریزائن کرنا پڑ گیا۔ اور اس سارے ٹائم پیریڈ میں جو سب سے سگنیفیکنٹ پولیٹیشین ہے وہ بھی کے پی اولی شرما اولی تھے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے ہندوستان کی جو نیپال کے اوپر بالادستی ہے، اور ہندوستان کا نیپال کے ٹریڈ کے اوپر، نیپال کے ایڈمنسٹریٹو ڈھانچے پہ، اس کے بزنس پہ، اس کے کامرس پہ، اس پہ پرائم منسٹر اولی جو ہیں ان کی بڑی اسٹرانگ پوزیشن تھی۔ ان کو چین کا ہمدرد سمجھا جاتا تھا، اور وہ پرو چائنا سمجھا جاتا تھا، اور انہیں ہندوستان کا مخالف جو ہے وہ سمجھا جاتا تھا۔ یہ ٹینشنز بہت زیادہ اس وقت فلیئر اپ ہوئیں جب 2015 میں نیپال نے جب اپنا ایک نیا کانسٹیٹیوشن ایشو کیا، تو اس کانسٹیٹیوشن پہ ریئیکٹ کرتے ہوئے ہندوستان جسے نیپال کے انتظامی ڈھانچے پہ، یہاں کی ملٹری کے اوپر، یہاں کے بزنس کامرس ہر چیز کے اوپر ان کو کنٹرول حاصل ہے بیکاز آف دی لینڈ لاکڈ ہے نیپال، تو ہندوستان نے نیپال کا بلاکیڈ کر دیا۔ بہت سے لوگ جو خبروں کو میں ان کے ذہنوں میں آئے گا کہ آج سے تقریباً 10 سال پہلے کی یہ بات ہے، جب انہوں نے بلاکیڈ کیا تو پرائم منسٹر اولی جو ہیں انہوں نے اپنا تمام تر جھکاؤ چین کی طرف کر دیا۔ انہوں نے چین سے ٹریڈ کے راستے کھولنے کی کوشش کی، سڑکیں کھولنے کی کوشش کی، جو چائنا کا بیلٹ روڈ انیشیٹو ہے اس کا نیپال کو حصہ بنانے کی کوشش کی، اور پھر چین کی اسٹرکچرل انویسٹمنٹ ہائیڈرو پاور پروجیکٹس کے اندر، انرجی کے پروجیکٹس کے اندر، روڈ اسٹرکچر کے اندر چین کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ بڑھنے لگ گئی۔ دوسرا بہت بڑا کرائسس جو ہے وہ 2020 میں آیا، جب ہندوستان نے ایک نئی سڑک نکالی ایک ایسے علاقے سے جس کو نیپال ڈسپیوٹڈ سمجھتا ہے، اور نیپال کی حکومت نے اپنا ایک گریٹر نیپال کا میپ ایشو کیا جس میں بہت سے ایسے علاقوں کو بھی ایشو کیا جو کہ ہندوستان میں ہیں اس وقت فزیکلی طور پہ، اور نیپال اور ہندوستان کے درمیان میں ٹینشنز جو ہیں وہ بڑھتی چلی گئیں۔ ہر دفعہ جب نیپال اور ہندوستان میں ٹینشنز بڑھیں تو اولی شرما جو ہیں، کے پی شرما اولی جو ہیں، وہ نیپال کے پرائم منسٹر تھے، اور ہسٹوریکلی طور پہ چونکہ نیپال لینڈ لاکڈ ہے، اس کے اندر ہندوستان کا انفلوئنس بہت زیادہ پایا جاتا ہے۔ ایک چیز سے آپ بہت واقف ہوں گے کہ بہت بڑی تعداد میں برٹش امپائر کے زمانے سے جو گورکھا ہیں، جو شرماز ہیں، وہ ہندوستان کی فوج میں کام کرتے ہیں، وہاں سے ان کو پینشن ملتی ہے۔ جو نیپال کی آرمی کا چیف ہوتا ہے اس کو ہندوستان میں آنری طور پہ کونسل جنرل یا سم تھنگ، اس کو کوئی آنری ٹائٹل بھی دیا جاتا ہے، اور یہ جو گورکھاز ہیں اس کی وجہ سے نیپال کی سوسائٹی کے اندر بھی ہندوستان کا بہت زیادہ اثر و رسوخ پایا جاتا ہے۔ تو جو نیپالی نیشنلسٹ ہیں وہ یوزلی ماوسٹ ہیں، وہ چائنا سینٹرک ہیں، وہ نیپال کی آزادی، اٹانومی، انڈیپینڈنس اور سوورینٹی کی بات کرتے ہیں۔ اب کون انہیں ریپلیس کرے گا، ابھی کلیئر نہیں ہے کہ کون ریپلیس کرے گا نیپال کے پرائم منسٹر کو۔ جو بیلن شاہ ہیں شاید وہ ریپلیس کریں، لیکن جو نیٹ سالڈ ایفیکٹ ہے جس پہ آپ سمجھیں کہ میں نے بہت زیادہ محنت کی ہے اسے سمجھنے کے لیے، آئی وش کہ میں سارا آپ کو گرافکلی دکھا سکتا، لیکن مجھے آپ کو سم اپ کرنا پڑے گا آربیٹری فیشن سے۔ اس ساری پولیٹیکل چینج کا نیٹ بینیفیشری ہندوستان ہے، اس کا نیٹ لوزر چائنا ہے، اور ہندوستان کے ساتھ ساتھ اس میں ویسٹرن جو انفلوئنس ہے وہ بھی نیپال کی حکومت سے بہت زیادہ ناراض تھے، بیکاز نیپال کی حکومت کو پرو چائنا سمجھا گیا تھا، اور چونکہ چائنا کو دھکا مار کے وہاں سے نکالا جا رہا ہے تو اس کے ساتھ پاکستان کی ایجنسیز کا نیپال کے اندر جو بہت زیادہ انفلوئنس ہے، جہاں پہ الزام یہ ہے کہ بہت اس کو آپریشنل سینٹر کے طور پہ کٹھمنڈو کو یوز کرتے ہیں، اس میں بھی ہو سکتا ہے کہ کمی آئے گی۔ تو یہ پاکستان کا بھی لاس ہے، یہ چائنا کا بھی لاس ہے، اور یہ ہندوستان کا اور ویسٹ کا یہاں پر گین ہے۔ اب اس پہ مزید آپ کوشچن ریز کریں تو میں بہت سوچ رہا تھا کہ مجھے جتنا پتہ ہوتا ہے کسی ایشو کے بارے میں اس کو ایکسپلین نہیں کر سکتا اس قسم کے پوڈ کاسٹ اور وی لاگس کے اندر، اور میں نے بہت پہلے ایک آئیڈیا میں نے سوچا تھا کہ ہم ایک کلب کریٹ کر سکتے ہیں، ظاہر ہے اس پہ بہت زیادہ لوگ نہیں ہوں گے، شاید 100 لوگ ہوں، شاید 150 لوگ ہوں، لیکن ہم ایک
एक क्लब रिस्ट्रिक्टेड सा क्रिएट कर सकते हैं जिसके अंदर हम क्वेश्चन आंसर करके एक सेशन की शक्ल में ज़ूम मीटिंग्स में हम चीज़ों को ज़्यादा बेहतर तौर पे समझ सकते हैं। तो पहले तो मैं इसके ऊपर काम नहीं कर सका, इतनी मसरूफियात हैं, लेकिन अब मैं कोशिश करूँगा कि मैं एक ऐसा क्लब इस्टेब्लिश करूँ। ज़ाहिर है कि बहुत ज़्यादा लोग इस क्लब का हिस्सा नहीं बन सकेंगे, लेकिन जो बनना चाहेंगे कम से कम हम एक ज़्यादा प्रोफेशनल एनालिटिकल ग्रुप जो है वो क्रिएट कर सकेंगे। अब इस चीज़ के ऊपर आए इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो डायनामिक्स हैं। जब 8 तारीख को इमरान खान की वकला के साथ मुलाकात हुई, तो तकरीबन 6 लोगों के साथ उनकी मुलाकात हुई। उन 6 लोगों के नाम मैंने बार-बार सर्च किए हैं ताकि कोई इसमें गलती ना हो जाए। उसमें बैरिस्टर गौहर, उसमें बैरिस्टर अली ज़फ़र। अच्छा, ये क्लियर नहीं हो सका मुझे कि बैरिस्टर अली ज़फ़र जो हैं, उन्होंने बाकी सब लोगों के साथ मुलाकात की जो 40 मिनट की मुलाकात थी, या बैरिस्टर अली ज़फ़र को अलग से इमरान खान से मुलाकात करने का मौका मिला। बहरहाल जिन लोगों ने मुलाकात की उसमें बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर अली ज़फ़र, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी, अमजद पंजोथा, जो मुझे समझ आती है कि नईम पंजोथा साहब के वालिद साहब जो लॉ फर्म रन करते हैं, अमजद पंजोथा साहब की मुलाकात हुई। उसके अलावा नादिया नाम की एक वकील हैं जो लेसर नोन है, उनकी भी मुलाकात हुई। सलमान अकरम राजा की मुलाकात हुई। इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ट्विटर हैंडल से और इमरान खान के ट्विटर हैंडल के ऊपर जो मैसेज प्लेस किया गया, एक से ज़्यादा मैसेज प्लेस किया गया, अंग्रेज़ी के अंदर, उर्दू के अंदर, छोटे टुकड़े भी निकाले गए। उसमें से एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी वो मिसिंग थी। लेकिन पहले देख लें कि मैसेज रखा क्या गया। मैसेज ये रखा गया इमरान खान की तरफ से कि मैं कलमे के मैं ला इलाहा इल्लल्लाह में यकीन रखता हूँ, यानी मैं कलमा पढ़ता हूँ, और जब आप ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं तो ये आपको आप जो है बाकी तमाम ज़िंदगी के जो खौफ होते हैं उनसे आप आज़ाद हो जाते हैं। मैंने जान अल्लाह को देनी है, मेरी ज़िंदगी खुदा के हाथ में है, मेरी ज़िंदगी जनरल आसिम मुनीर के हाथ में नहीं है। फिर इसमें उन्होंने मैसेज में जिस तरह से बताया गया मैसेज को, उन्होंने ज़िक्र किया कि जेल के अंदर किस तरह से उन्हें कैद तन्हाई में रखा जाता है, उनकी स्पिरिट को ब्रेक करने की कोशिश की जा रही है। 1 बरस से ज़्यादा हो गया है कि उनका जो ज़ाती मालिज है, उनका इशारा फैसल सुल्तान और डॉक्टर आसिम की तरफ है, उनसे उनको मुलाकात का मौका नहीं दिया जा रहा। और फिर उन्होंने फिर मैसेज ये कहता है कि उन्होंने अफ़गानिस्तान पे शदीद तशवीश का इज़हार किया। उन्होंने कहा कि जिस तरह से अफ़गान बरादर इस्लामी मुल्क के लोगों को धक्के दे के पाकिस्तान से निकाला गया, एक ऐसे वक़्त में जब सैलाब है, जब ज़लज़ला है, ये हमने जो मेहनत की थी अपने बरादर इस्लामी मुल्क से ताल्लुकात को बेहतर रखने के लिए इस खित्ते में, उसे बिल्कुल तबाह कर दिया गया है। दानिस्ता तौर पर इससे सूरत हाल को ख़राब किया गया है। और उन्होंने मैसेज में ये भी कहा कि मैं ये समझता हूँ, मैं जानता हूँ, मैं चाहता हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा के चीफ़ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर जो हैं वो अफ़गानिस्तान जाएँ। और फिर उसमें ये भी था कि जिस तरह से अगर मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा चीफ़ मिनिस्टर पंजाब होके वो जापान का दौरा कर सकती हैं, तो फिर अली अमीन गंडापुर एक खैबर पख्तूनख्वा के चीफ़ मिनिस्टर की हैसियत से जो है वो अफ़गानिस्तान में क्यों नहीं जा सकते। ये और बात है कि अली अमीन गंडापुर को तो गुज़िश्ता कई महीनों से ये तौफ़ीक ही नहीं हुई कि वो इमरान खान से मिल लें। उनका बहाना ये है कि उन्हें अदालतें इजाज़त नहीं दे रही, उन्हें मिलने नहीं दिया जा रहा, और जब भी इमरान खान का मैसेज मिलता है तो वो सुप्रीम कोर्ट में एक और पिटीशन डालते हैं, और उसके बाद भाई लोग वहाँ से रजिस्ट्रार के ज़रिए उनकी उस पिटीशन जो है उसको रोक देते हैं। उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होती, और यूँ अली अमीन गंडापुर ने कई महीनों से इमरान खान से उन्होंने मुलाकात नहीं की, तो वो अफ़गानिस्तान भला कहाँ जाएँगे। बहरहाल मैसेज में ये भी था कि जो मिलिट्री ऑपरेशंस खैबर पख्तूनख्वा में किए जा रहे हैं, फाटा में किए जा रहे हैं, ये दर हकीकत हमारी एक पॉपुलरली इलेक्टेड हुकूमत को गैर मकबूल बनाने की साजिश है। अब इसमें से जो चीज़ बड़ी मिसिंग थी, जो उसके बाद आपके सामने आती है गुज़िश्ता चंद घंटों से, जब सोशल मीडिया में खप पड़ती है, जब डॉक्टर शहबाज गिल उसको अपने अपने वीडियो में उसका ज़िक्र करते हैं, और भी बहुत से लोग उसको ट्विटर पे उसकी उसकी बात उठाते हैं, और ये सब तूफ़ान उस वक़्त शुरू होता है जब लोगों के सामने ये बात आती है, जो मेरा ख़्याल है कि 20-23 घंटे पहले, यानी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के ट्विटर हैंडल के ऊपर इमरान खान का मैसेज रखने के बाद बैरिस्टर अली ज़फ़र ट्विटर के ऊपर एक मैसेज उनका सामने आता है, जिसको अब तकरीबन 24 घंटे से ज़्यादा गुज़र चुके हैं, जिसमें वो कहते हैं कि इमरान खान से मेरी मुलाकात हुई। बहुत सी चीज़ें उसमें वही हैं जो पीटीआई के ट्विटर हैंडल से आपको पता चलती हैं, लेकिन वहाँ ये भी कहते हैं, जो दूसरा उनका नुक्ता है, कि इमरान खान अपनी अहलिया बुशरा बीबी की सेहत के हवाले से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। वो कहते हैं उनकी सेहत ख़राब है, और बावजूद इसके कि बार-बार ये इस्तदा की गई है कि उनको एक प्राइवेट फ़िज़िशियन तक उनको एक्सेस मिले, उनको ये एक्सेस जो है वो नहीं मिल रही। फिर वो ये भी कहते हैं कि इमरान खान ये समझते हैं कि पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में किसी गैर सियासी औरत को इस तरह से टारगेट नहीं किया गया। बुशरा जो है उनको इसलिए निशाना बनाया जा रहा है ताकि उनको अज़ियत में रख के मुझे अज़ियत दी जाए, मुझे ब्रेक किया जाए। और ये कि बुशरा जो हैं वो एक दलेर हैं, इन प्रिंसिपल्ड हैं, बासूल ख़ातून हैं, और उन्होंने इस लिहाज से बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन की है।
اور پھر اس میں بیرسٹر ظفر یہ کہتے ہیں کہ عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ اس کے لیے میں سپریم کورٹ میں جاؤں، کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹاؤں، اور میں یہ ڈیفینیٹلی طور پہ کروں گا تاکہ بشرا جو ہیں انہیں ایک میڈیکل جو ان تک ایکسیس جو ہے انڈیپینڈنٹ ڈاکٹرز کی ہو سکے۔ اب یہاں پر ایک بہت بڑا اسکینڈل کھڑا ہو جاتا ہے کہ اگر یہ میسج صرف یہ ہوتا کہ بشرا نے بھی بہت قربانیاں دی ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی وہ ٹیم جو عمران خان کے میسیجز کو ٹویٹر ہینڈل کے اوپر رکھتی ہے، عمران خان کی اپنے ٹویٹر کی شکل میں یا پی ٹی آئی آفیشیل کی شکل میں، اور وہ اسے نظر انداز کرتی اور اس کو کم امپورٹنٹ سمجھتی، تو شاید اتنی کوئی بڑی بات نہ ہوتی۔ لیکن یہاں تو عمران خان باقاعدہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی کو، میری اہلیہ کو میڈیکل فیسیلیٹیشن چاہیے، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ان کو ڈاکٹر تک ایکسیس ہونی چاہیے، کورٹ میں جانے کی ضرورت ہے۔ اتنا امپورٹنٹ پوائنٹ کس نے عمران خان کے میسج سے گم کر دیا؟ یہ ایک ٹھیک ٹھاک سوال ہے، بیکاز اگر پاکستان تحریک انصاف کی وہ ٹیم جو عمران خان کے میسیجز کو ایڈٹ کر کے، پروسیس کر کے اس انفارمیشن کو ٹویٹر ہینڈل تک پہنچاتی ہے، اس کی انٹیگریٹی کے بارے میں یہ شکوک پیدا ہو جائیں گے جو ہو چکے ہیں، تو پھر عمران خان کا کون سا میسج عمران خان کا میسج ہے اور کون سا میسج عمران خان کا میسج نہیں ہے؟ میرا خیال ہے کہ وہ تمام لوگ، کیونکہ 6 لوگوں نے ملاقات کی عمران خان سے، اب کسی ایک کو تو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے، ان 6 لوگوں نے کس کو آ کے یہ انفارمیشن دی، کس نے اس انفارمیشن کو لکھا، کس نے یہ فیصلہ کیا کہ کس چیز کو رکھنا ہے کس چیز کو رکھنا نہیں ہے، یہ خاصا سیریس قسم کا ایشو ہے۔ مجھے بہت امید ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ٹویٹر کی ٹیم جو مینیج کرتی ہے، جو آفیشیل ٹیم ہے، جو ان کی پوری کمیونیکیشن کو ہینڈل کر رہی ہے، وہ میرے اس انالیسس کو سیریسلی لیں گے، بیکاز اگر بار بار یہ الزام لگتا رہا تو تمام تر جو کمیونیکیشن کی کریڈیبلٹی اور اعتماد یا ٹرسٹ ہے وہ پبلک کھو دے گی، اور لوگ پاکستان تحریک انصاف کی ٹویٹر ٹیم یا یہ کمیونیکیشن ٹیم جو ہے اس کی کریڈیبلٹی میں بالکل بھی انٹرسٹڈ نہیں ہے۔ ان کی تمام تر جو ٹرسٹ یا ڈپینڈنس کا ریلیشن شپ ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے۔ تو یہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، آئی ہوپ کہ آج کے اس جھگڑے کے بعد اسے ذرا بہتر طور پہ سمجھا جا سکے گا۔ اب آئے اس چیز پہ کہ جو ایمنسٹی انٹرنیشنل نے ایک رپورٹ نکالی، ایک بہت بڑی انٹرنیشنل رپورٹ ہے، میں نے اپنے واٹس ایپ چینل کے اوپر وہ ایکچوئل رپورٹ بھی شیئر کی ہے، ڈان نے اس کو بہت اچھا سم اپ کیا ایک سٹوری میں نے وہ بھی شیئر کی ہے، میں نے اپنے کامنٹس بھی اس میں شیئر کیے ہیں۔ دیکھیں، یہ رپورٹ ہے سینسرشپ اور میس سرویلنس کے حوالے سے، اور اس رپورٹ کو دیکھ کے میں نے پوری رپورٹ بہت غور سے دیکھی ہے، اسی لیے مجھے بہت وقت لگا۔ اسے یہ دیکھ کے پتہ چلتا ہے کہ اس وقت عصر حاضر کی دنیا میں کمیونسٹ چائنا کے بعد پاکستان سب سے زیادہ میس سرویلنس کر رہا ہے، اور اس کے اوپر خرچہ کر رہا ہے، اور بے تحاشا انسٹیٹیوشن کھڑے کیے گئے ہیں، بہت زیادہ فورن کمپنیز سے مختلف ایپس، مختلف قسم کے سسٹم جو ہیں وہ خریدے گئے ہیں۔ پاکستان کی چاروں بڑی جو ٹیلی کام کمپنیز ہیں انہیں ایک سرٹن سسٹم میں جس کا نام ہے لمز، لافل انٹرسپٹ مینجمنٹ سسٹم جو ہے، اس کا حصہ بنا دیا گیا ہے، اور بہت بڑی تعداد میں یہ سرویلنس مینجمنٹ ہو رہی ہے۔ ہر وہ شخص جس کے پاس ایک ٹیلی فون نمبر ہے، اس کی جتنی بھی ٹیکسٹ میسج یا واٹس ایپ ہیں ان کو اس اسٹیج کے اوپر انٹرسپٹ کیا جا رہا ہے۔ اس رپورٹ کو پڑھنے سے پہلے بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ ابہام تھا کہ شاید واٹس ایپ کی کمیونیکیشن انٹرسپٹ نہیں ہوتی، لیکن اگر پاکستان کی گورنمنٹ اور حکومت کے ریاستی ادارے ISI وغیرہ اتنے اب کیپیبل ہو چکے ہیں کہ اگر وہ چاہیں تو آپ کے واٹس ایپ میسیجز کو، ہر وقت نہیں کیونکہ ان کو ایفرٹ کرنی پڑتی ہے، لیکن اگر وہ چاہیں تو آپ کی واٹس ایپ کی کمیونیکیشن اور میسیجز جو ہے اس کو وہ انٹرسپٹ کر سکتے ہیں۔ ان کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کسی ایک وقت میں کس ایک شخص نے کس ایک اور شخص دوسرا ہے اس سے انہوں نے کمیونیکیٹ کیا، یعنی احمد نے قاسم سے اگر کمیونیکیٹ کیا، قاسم نے معید سے کمیونیکیٹ کیا، تو ان کو یہ پتہ چلتا ہے کہ اس وقت سے اس وقت تک معید اور قاسم یا معید اور احمد یا معید اور محمد جو ہیں وہ آپس میں بات چیت کر رہے تھے یا میسیجز جو ہیں وہ ایکسچینج کر رہے تھے۔ اس کے بعد اگر وہ جاننا چاہیں کہ وہ میسیجز کی نوعیت کیا تھی تو وہ کچھ ایفرٹ کر کے وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور روئٹر میں جو یہ رپورٹ یہ کہتی ہے ایمنسٹی کی کہ ایک نیا لا بھی پاکستان میں بنانے کی بات ہو رہی ہے، ڈیجیٹل نیشن پاکستان ایکٹ 2025، اور جب یہ بن جائے گا تو اس کے بعد پاکستان کے لوگوں کی جو بچی کچی کو تھوڑی بہت سانس لینے کی کیپیسٹی ہے وہ بھی ان کی ساری ختم ہو جائے گی۔ اچھا، ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز نوٹ کیجئے کہ جب میں دیکھ رہا تھا تو میں نے دوبارہ اس چیز کو دیکھا کہ میں نے جو واٹس ایپ کا چینل بنایا تھا آپ سب سے کمیونیکیٹ کرنے کے لیے، وہ میں کل ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، میں نے ایک انگریزی میں ایک ویڈیو کی آج سے تقریباً 3.5-4 مہینے پہلے، تو اس وقت اس چینل پہ 28-29 ہزار لوگ ہوا کرتے تھے، اب اس پہ تقریباً 34 ہزار کچھ لوگ ہیں، اور گزشتہ کئی دنوں سے، ہفتوں سے اس فگر میں اضافہ نہیں ہوا، صرف کمی ہوئی ہے۔ اب
मुझे नहीं पता इसकी एग्जैक्ट वजह क्या है, मैंने इस पे बहुत ज़्यादा देखा नहीं, रिसर्च नहीं की, लेकिन साइंटिफिकली स्पीकिंग, मैथमेटिकली ये मुमकिन नहीं है कि मैं इसका लिंक भी देता हूँ और एक भी बंदा इसको ज्वाइन ना करे। अगर एक भी उसमें इजाफा नहीं होता तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट को पाकिस्तान की हद तक व्हाट्सएप का जो लिंक है उसको खोलने में या कुछ ना कुछ लोगों को उसमें प्रॉब्लम हो रहा है। मैं चाहता हूँ आप इसमें कमेंट करें, आखिर मुझे बताएं कि क्या वजह है, आप में से जो लोग हैं भी मेरे व्हाट्सएप चैनल के ऊपर, कि उसका फिगर जो है उधर का उधर ही खड़ा है, बल्कि पहले 35,000 हुआ था, उसमें अब कमी होने लग गई है। आखिर ऐसे भी नहीं हो सकता, साइंटिफिकली आप इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकते। मेरा ख्याल है कि वहाँ पर भी इनकी इंटरफेरेंस जो है वो ठीक-ठाक है। मैंने एक और भी रिसर्च की। मैंने रिसर्च की समझने के लिए कि 2022-23 से 2024-25 तक के जो 3 बरस गुज़रे हैं, इसमें पाकिस्तान की रियासत और हुकूमत ने इन्फॉर्मेशन की मद में, कल्चर की मद में, साइबर सिक्योरिटी की मद में, फेक न्यूज़ की मद में जो मुख्तलिफ इनिशिएटिव्स लॉन्च किए हैं, उस पे इन्होंने पाकिस्तान के टैक्स पेयर का कितना पैसा जो है हार्ड अर्न्ड उसको खर्च किया है। बहुत मोहतात अंदाज़े से मैं कह सकता हूँ, उसमें मैंने इनके बजट एनालिसिस किए हैं, फेडरल गवर्नमेंट के आईएसपीआर के नाम पे जो पैसे दिए जाते हैं, क्योंकि आईएसपीआर का कोई आपको सिंगल लाइन बजट नहीं मिलता। पंजाब हुकूमत का जो इन्फॉर्मेशन का बजट है, कल्चर का बजट है, सिंध का है, केपी का है, बहुत भी मोहतात अंदाज़े से, और ये बहुत ही मोहतात अंदाज़ा है, 50 अरब से 100 अरब रुपया पाकिस्तान की रियासत ने अपनी डिसइन्फॉर्मेशन के लिए और लोगों की इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन को कंट्रोल करने के लिए, और वो तमाम लोग जो इन्होंने ट्विटर के ऊपर, फेसबुक पे पाले हुए हैं, जो मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स देते हैं हम सब के खिलाफ, उन सब की परवरिश करने के लिए 50 अरब से 100 अरब तक का सरमाया जो है इन्होंने खर्च किया है गुज़िश्ता 3 साल में। एंड दिस इज़ अ वेरी कंजर्वेटिव एस्टिमेट। इससे असल में इन्होंने कहीं ज़्यादा पैसे खर्च किया है डिफरेंट हेड्स के ज़रिए। आगे आएँ अब इसराइल की तरफ, दुनिया का सबसे इम्पोर्टेंट मुल्क जो बन चुका है। पिछले 1 महीने में इसराइल ने 6 अरब टेरिटरीज़ में बॉम्बिंग की है, उसमें से ईरान को निकाल दें जिसके साथ उसकी जून में बाकायदा लड़ाई हुई है। मैं सिर्फ पिछले 30 दिन की बात कर रहा हूँ। गाज़ा में वो रोज़ बमबारी करते हैं, सीरिया में उन्होंने बॉम्बिंग की है, लेबनान में उन्होंने बॉम्बिंग की है, यमन में उन्होंने एयर स्ट्राइक से बॉम्बिंग की है, और गुज़िश्ता 24 घंटों में उन्होंने अरब मुल्क तुनीसिया जो है, उसके साहिल के ऊपर भी उन्होंने ड्रोन स्ट्राइक की है, जो फ्लोटिला के ऊपर की है, ग्रेटा थनबर्ग की बोट के ऊपर। और अब से 4-6 घंटे पहले, 6 घंटे पहले में जो टाइम गुजरा है, उसमें उन्होंने कतर के अंदर, जिसमें अमेरिका का लार्जेस्ट एयरबेस है अल उदीद, वहाँ पर भी उन्होंने एयर स्ट्राइक किया है, जिसके नतीजे में 6 लोग हलाक हुए हैं, जिसमें 2-3 हमास के हैं, एक आध कोई और लोग हैं, एक इसे कहते हैं सिक्योरिटी ऑफिशियल है कतर की रिपब्लिक का। एंड दिस इज़ अ शॉकर। सऊदी अरब के, मुत्तहिदा अरब इमारात के, जॉर्डन के, इजिप्ट के, ओमान के, बहरीन के होश उड़ गए हैं एज पर माई रिसर्च कि ये क्या हुआ, ये कैसे हो सकता है, इस तरह की चीज़ कैसे हो सकती है। ठीक, अब मैं इसकी अहमियत क्या है कहा तो अच्छा, अब ये ज़हन में रखें कि उन्होंने कहा कि हमने हमास के ऊपर इसलिए हमला किया है। प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू ने जो ऑफिशियल इसकी एक्सप्लेनेशन दी है कि अब से 24 घंटे पहले यरूशलेम के अंदर जो फ़लस्तीनी गनमैन ने हमला किया दहशतगर्दी का, जिसके नतीजे में 6 लोग हलाक हुए, कई लोग और ज़ख्मी हुए, उसे उन्होंने हमास के साथ जोड़ के उसका तासुर ये ढूँढने की कोशिश की है कि इस वजह से उन्होंने दोहा के अंदर ये स्ट्राइक किए। गो कि इसराइली कोई भी ऐसी सैटिस्फैक्टरी एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाते, ना ही हमास ने उसकी ज़िम्मेदारी ली है, जिससे आप ये साबित कर सकें कि जो हमला हुआ है यरूशलेम में, उसका हमास से ताल्लुक़ था, उसका ताल्लुक़ इस्लामिक जिहाद से भी हो सकता है, उसका ताल्लुक़ किसी और ग्रुप से भी हो सकता है, तो कोई उसके बारे में क्लैरिटी नहीं है। जिस चीज़ की क्लैरिटी है कि हमास को वॉर्न किया था इसराइल की मिलिट्री के हेड अयाल ज़मीर ने 31 अगस्त को कि चूँकि हमास इसराइल की बात नहीं मान रही, आप ये ना समझें कि आप दूर बैठे हुए हैं, आप जहाँ मौजूद हैं अब्रॉड मुख्तलिफ हिस्सों में, हम वहाँ आपको टारगेट कर सकते हैं। नेतन्याहू ने भी इसी किस्म की चीज़ की थी, और हमास के हवाले से कि हमास सरेंडर नहीं कर रही, हमास एग्रीमेंट नहीं कर रही, हमारे साथ हमारी टॉक्स कंक्लूड नहीं हो रही, खुद अमेरिका के प्रेसिडेंट ने भी इसी किस्म की बातें की थी। सो प्राइमा फेसाई लगता ये है कि हमास को जो टारगेट किया गया है वो एक ओवरऑल स्ट्रेटजी में टारगेट किया गया है, एक ऐसे वक्त में जब हमास की सारी टीम इकट्ठी होकर अमेरिका का ही जो दिया नया प्रपोजल था उसके ऊपर गौर व फिक्र कर रही थी, अकॉर्डिंग टू हमास सोर्सेज, जो कि रॉयटर इंटरनेशनल खबर एजेंसी है, उसने उसको रिपोर्ट भी किया। और इसराइल के प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हमने पहले फैसला कर लिया हुआ था, तो हमें एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी मिली है। वो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी क्या है? वो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी वो मौका है जब हमास की लीडरशिप किसी एक कमरे में इकट्ठी हुई थी इसराइल और अमेरिका ही के प्रपोजल के ऊपर गौर व फिक्र करने के लिए। तो ये तो हो गया इसका एक बैकग्राउंड।
اب جو اس میں بہت زیادہ دھماکہ خیز چیز ہے وہ یہ کہ جب یہ خبر پہلے آئی تو فوری طور پہ لوگوں نے وائٹ ہاؤس کی طرف دیکھا اور یہ سوال اٹھایا گیا، تو وائٹ ہاؤس کی جو ڈپٹی چیف آف اسٹاف تھیں وہ کہنے لگیں کہ کیرولین لیوٹ جو ہیں وہ اس کی وضاحت کریں گے، بیکاز اس سے پہلے اسرائیل کے اپنے اندر بعض سورسز نے اور اخبارات نے یہ دعویٰ کر دیا کہ جو قطر کے اندر اسٹرائک کیا ہے دوحہ کے اندر، یہ امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پرمیشن سے کی گئی ہے، انہوں نے اس کا گرین سگنل دیا تھا۔ اب سے کوئی 1 گھنٹہ پہلے جب میں بول رہا ہوں اور میں اس کا ویٹ کر رہا تھا، امریکہ کے صدر کی طرف سے اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے اسٹیٹمنٹ یہ کہتی ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے، مجھے بہت دکھ ہے کہ اس قسم کا حملہ، اس کی لوکیشن جو ہے وہ دوحہ میں ہوئی، جو ہمیں بہت عزیز ہے۔ قطر کے اندر یہ حملہ ہوا، جو ہمارا بہت بڑا پارٹنر ہے، جس نے بہت اچھا رول پلے کیا ہے خطے میں، لیکن یہ ہے کہ یہ ایک وردی ٹارگٹ تھا، یعنی کہ ہمیں افسوس اور دکھ ہے کہ یہ حملہ ہمیں دوحہ قطر میں کرنا پڑا، لیکن یہ حملہ ضروری تھا جو حماس کے اوپر کیا ہے۔ اب یہ جھٹکا کیوں لگا ہے، زلزلہ کیوں آ گیا ہے سعودی عرب کے اندر، متحدہ عرب امارات کے اندر، جارڈن کے اندر، بحرین کے اندر؟ اس لیے کہ قطر میں لارجسٹ امریکن بیس ہے العدید کا۔ کیوں ہے وہ بیس؟ اس لیے کہ قطر سمجھتا ہے کہ اس کو اس کی سوورینٹی کے تحفظ کے لیے، اس کو جو ملٹری خطرات ہیں چھوٹے سے ٹائنی قطر کو، اور ہمیشہ سیل یہ کیا گیا کہ ایران کی طرف سے خطرہ ہے، تو امریکہ کی پریزنس جو ہے وہ قطر کی سوورینٹی کو، قطر کی انڈیپینڈنس کو گارنٹی کرتی ہے۔ اب اگر امریکہ کی بلیسنگ سے اسرائیل جو ہے وہ قطر کے اندر بھی حملہ کرے، اور اسرائیل انہی 24 گھنٹوں کے اندر تونسیا کے ساحل کے اوپر بھی حملہ کرے، اس کی بھی میں انالیسس آپ کے سامنے رکھتا ہوں، تو عربوں کو پہلی دفعہ ایک الیکٹرک شاک لگا ہے، بیکاز ان کی پوری جو اسمپشنز ہیں ابراہمک ایکارڈ کے پیچھے کہ وہ ایران کے خلاف متحد ہو رہے ہیں، امریکہ کی پروٹیکشن میں جا رہے ہیں، اسرائیل کی پروٹیکشن میں جا رہے ہیں، وہ ان کو ایک سڈنلی ریئلٹی چیک ہو گیا ہے کہ ہو اس کے تو کچھ اور بھی نتائج نکل سکتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ، چونکہ ہم لوگ زیادہ تر ایوی ہویا والے ویلاگس کرتے ہیں، تو یہ تو بڑا یعنی بیوقوفی کی بات ہے نا کہ آپ صرف سمجھیں کہ حماس کی وجہ سے قطر کے اندر حملہ ہو گیا ہے۔ جو ریڈ لائن یہاں اسرائیل نے کراس کی ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی عرب ملک کی جو سوورینٹی ہے وہ اسرائیل کے لیے میٹر نہیں کرتی۔ کسی بھی وقت جب اسرائیل کو ضرورت پڑے گی، قطر میں ضرورت پڑ گئی حماس کی، فلوٹلا یورپین ہے، اس کے اوپر حملہ کرنا ہے، فلوٹلا کو ہیراس کرنا ہے، انٹیمیڈیٹ کرنا ہے، گریٹا تھرنبرگ کو، تو آپ تیونس کی جو سوورینٹی ہے یا تیونس کی جو کوسٹل ہے اس کی بھی آپ پرواہ جو ہے وہ بالکل نہیں کریں گے۔ اب اس کی تھوڑی سی سگنیفیکینس دیکھ لیں۔ شوکر تو میں نے آپ کو ایکسپلین کر لیا کہ اتنا بڑا، میں نے سب کی اسٹیٹمنٹس پڑھی، میں نے متحدہ عرب امارات کی اسٹیٹمنٹ پڑھی، میں نے سعودی عربیہ کا ریاکشن دیکھا، میں نے جارڈن کا ریاکشن دیکھا، میں نے اس کا انالیسس دیکھا، اور تب میں آپ کو ایکسپلین کر رہا ہوں کہ ان کے لٹرلی بڑا گندا سا لفظ ہے، میں ایکسپلین نہیں کر رہا، لیکن ہوش اڑ گئے ان کے۔ وہ گندا سا لفظ پے سے شروع ہوتا ہے۔ یونائٹڈ نیشن، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے شدید مذمت کی ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ ہولی پوپ جو ہے، پوپ نے اس کی مذمت کی ہے، رومن کیتھولک چرچ کے ہیڈ نے، انہوں نے کہا ہے کہ دس از ان ایکسیپٹیبل ہے، یہ حیران کن بات ہے، یہ بہت خطرناک بات ہے، یہ کیسے ہو گیا؟ اگر کسی نے اس پہ رد عمل نہیں دیا تو چین بیچارے نے نہیں دیا، روس نے نہیں دیا۔ بہت زیادہ پاکستانی، بہت زیادہ اور لوگ بھی دنیا میں پروجیکٹ کرتے ہیں چین کو ایک بہت بڑی سپر پاور، گلوبل پاور کی شکل میں، مال بیچنے کے لیے پوڈ کاسٹنگ اور ویلاگز میں اس کی بڑی ضرورت ہوتی ہے۔ اس ناچیز کا انالیسس یہ ہے کہ انٹرنیشنل ریلیشنز کے میٹر میں چین خاصا کمزور ہے، چینیوں میں تھپڑ نہیں ہے انٹرنیشنل سٹیج کے اوپر آ کر کچھ بھی پوزیشن لینے میں۔ وہ ابھی تک اپنے ہی ڈیفنس میں لگے ہوئے ہیں کہ ساؤتھ چائنا سی میں آگے پیچھے ہمارے جو مصیبتیں کھڑی ہوئی ہیں ان کو ہم نے کیسے ہینڈل کرنا ہے، اور انہوں نے وکٹری پریڈ کے اوپر اپنی جو ساری کی ساری اسلحے کی نمائش کی ہے۔ میں نے اس کا ایک سوبر انالیسس آپ کے سامنے رکھا تھا کہ بیسکلی طور پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم پہ آپ نے حملہ کیا تائیوان کے چکر میں، ساؤتھ چائنا سی میں ہمیں تنگ کیا، تو ہمارے پاس سفیشینٹ کیپیبلٹی آف فائر پاور ایگزسٹ کرتی ہے۔ لیکن وہ دن کہ چین کسی انٹرنیشنل سٹیج میں آ کے کوئی موزوں پوزیشن لے سکے وہ بہت دور ہے۔ اور اگین اینڈ اگین ایران پہ حملہ ہو تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ چین کا کوئی رسپانس نہیں ہے، ایران کو پروٹیکشن دینی ہے، چین کی بے بسی آپ کے سامنے ہے۔ یہاں پر اسے کہتے ہیں قطر کے اندر حملہ ہو گیا، یہ پورا کا پورا مڈل ایسٹ ہے جس کے اندر مسلسل بات ہو رہی ہے کہ چین اپنے انویسٹمنٹ پروجیکٹس کرے گا، بیلٹ روڈ انیشیٹو کو بڑھائے گا، اتنے بلین ادھر تو اتنے بلین ادھر۔ لیکن جب آپ میں لڑنے کی ہمت ہی نہ ہو، جب آپ پوزیشن لے ہی نہ سکیں، آپ اتنے کمزور ہوں ذہنی اور سائیکولوجیکلی طور پہ، جتنا کہ چین بار بار اپنے آپ کو ثابت کرتا ہے، تو پھر آپ گریٹ پاور نہیں بن سکتے۔ گریٹ پاور بننے کے لیے آپ پہ تھپڑ ہونا جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور اس حد تک میں سمجھتا ہوں کہ جی ایچ کیو کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے، جو ایک دفعہ جنرل باجوہ نے بہت تفصیل سے مجھ سے شیئر کی تھی، میں نے کبھی ان کی چیزوں کی بات نہیں کی، اس کی چونکہ وہ ایک پرائیویٹ کمیونیکیشن تھی، بہت حد تک صحیح ہے کہ چین میں تھپڑ نہیں ہے۔ دس از واٹ جنرل باجوہ ٹولڈ می ایٹ دیٹ ٹائم۔ اب آئے اس چیز کے اوپر کی جو ڈرون سٹرائک کی ہے گریٹر تھنبرگ کے انہوں نے جہاز کے اوپر، تیونسیا کے حالات ہوش اڑ گئے ہیں تیونس کے۔
तो ट्यूनिस ने कहा है कि नहीं, ये तो ग्रेटा थनबर्ग और यूरोपियन जितने भी हैं फ्लोटला वाले झूठ बोल रहे हैं, गलत कह रहे हैं, एग्जैजरेट कर रहे हैं, ये बेसिकली ड्रोन स्ट्राइक नहीं है, ये इनका जनरेटर फटा है बोट का। बीबीसी की जो इंटेलिजेंस यूनिट है उसने एनालिसिस किया है और उन्होंने कहा बकवास करते हैं ट्यूनिस वाले, ये इसराइल ही की स्ट्राइक है, फ्लैशर स्ट्राइक उनकी है। मैकेंजी जो कंपनी है उन्होंने भी उसका एक एनालिसिस किया है। उन्होंने कहा कि पता नहीं ट्यूनिस है कि हुकूमत क्या कह रही है, ये बेसिकली तौर पे ड्रोन स्ट्राइक है, ये ऊपर से एक ऑब्जेक्ट ड्रॉप किया गया है, मतलब मकसद डराना था। और पाकिस्तानी मिलिट्री से रिलेटेड एक ट्विटर हैंडल है रॉबर्ट कीट्स, जो जब टेक्निकल एनालिसिस करते हैं तो बहुत अच्छा होता है, मेरा ख्याल है मिड रैंकिंग आर्मी ऑफिशियल। टेक्निकल एनालिसिस उनका ये है कि ये डेफिनेटली तौर पे स्ट्राइक है, उन्होंने उस इमेज का एनालिसिस किया है। जब रॉबर्ट कीट्स का ये जो है ये पॉलिटिकल एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं तो आई एम सॉरी टू से कि बड़ा माठा होता है, बिकॉज पाकिस्तान की सिचुएशन का ये पॉलिटिकल एनालिसिस नहीं कर सकते, लेकिन टेक्निकल एनालिसिस उनका भी यही है कि ये इसराइल की स्ट्राइक है। अब इसे हाँ, एक इसराइली एनालिस्ट को मैं पढ़ रहा था जिनका कहना ये है कि फ्लोटिला से इसराइल में और प्राइम मिनिस्टर बीबी नेतन्याहू की हुकूमत में शदीद खौफ पाया जाता है। 2010 में टर्किश फ्लोटिला में इसराइली कमांडोज घुस गए थे, 10 तुर्कों को उन्होंने मार डाला था, बहुत बड़ा वो मसला था। लेकिन यहाँ मसला ये है कि ये इस फ्लोटिला के अंदर बहुत बड़ी तादाद में स्पेनिश हैं, इटालियन हैं, डच हैं, नॉर्वेजियंस हैं, मुख्तलिफ यूरोप के लोग हैं। तो इसराइल की होश इसलिए उड़े हुए हैं कि इसको कैसे आपने मैनेज करना है, कंट्रोल करना है। हर दिन क्रिटिकल होगा, मैंने 2 दिन पहले आपको कहा था हर दिन क्रिटिकल होगा, संडे के बाद हर दिन इस हवाले से क्रिटिकल है। अब आए उस डिफिकल्ट डेवलपमेंट पे, जनरल आसिम मुनीर वर्सेस शरीफ फैमिली। जनरल डॉक्टर शहबाज गिल ने ये कहा है कि जनरल आसिम मुनीर दोबारा अमेरिका आने की कोशिश कर रहे हैं उन दिनों में जबकि जनरल असेंबली का सेशन होगा, और शरीफ खानदान की भी कोशिश है कि ट्रंप के साथ उनकी मुलाकात हो जाए। अभी ये चीज़ें बहुत हद तक एक स्पेकुलेशन के फेज़ में है, लेकिन जो चीज़ बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए आपको, जिसके बारे में कोई भी अभाम नहीं होना चाहिए, कि इस स्टेज पे शरीफ खानदान एंड जनरल आसिम मुनीर एक दूसरे को ट्रस्ट नहीं कर सकते। शरीफ खानदान को अच्छी तरह से एहसास है कि नवंबर 2022 में एक नो बॉडी जनरल आसिम मुनीर, नो बॉडी, जिन्होंने रिटायर हो चुके थे, रिटायर होके जब अपने बच्चों के साथ और अपने ग्रैंड सन्स के साथ उन्होंने वक्त गुजारना था, उन्हें एम्पावर करके पाकिस्तान का आर्मी चीफ बनाया। जो जनरल साहिर शमशाद हो सकते थे, जनरल अजहर हो सकते थे, कोई और हो सकता था। और उसके बाद से अब जनरल आसिम मुनीर तमाम ताकत का महवर बन चुके हैं। अगर शरीफ खानदान उनको मज़ीद 5 साल के लिए आर्मी चीफ बना देता है तो फिर शरीफ खानदान की खैर नहीं है, बिकॉज जो खुद हर मिलिट्री ऑफिसर समझता है कि इट इज़ द कैपेसिटी दैट मैटर्स, इट इज़ नॉट द इंटेंशन दैट मैटर्स। इस स्टेज पे जनरल आसिम मुनीर लाख कुरान उठाएं और शरीफ खानदान से मोहब्बत, प्यार और उनसे अपनी लॉयल्टी का उनको बात करें, लेकिन शरीफ खानदान को अंदाज़ा है कि अगर वो 5 साल के लिए आर्मी चीफ बन जाएंगे तो शरीफ खानदान को भी फारिग करेंगे। पीपल्स पार्टी उनकी प्लेयर हो सकती है, कोई और उनका प्लेयर हो सकता है, बिलावल उनके मरहूम उनके मंजूर नज़र हो सकते हैं, मोहसिन नकवी उनके मंजूर नज़र हो सकते हैं, नेसेसरली शरीफ खानदान उनका मंजूर नज़र नहीं हो। ये वो चपकलश है, टग ऑफ वॉर है, जो कंटिन्यू करेगी। अगले 80 दिन पूरी यही कहानी चलनी है, देखें ऊँट किस करवट बैठता है। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है।